अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शहंशाह नागपुर हज़रत ताजुल औलिया बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह की एक और करामत का वाक़िया। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, आज का हमारा वाक़िया है शहंशाह नागपुर ताजुल औलिया सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह और एक मृत वैश्या का। जी हाँ, वैश्या जो गलत काम करती थी, कैसे सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह की करामत के चलते वो मरकर ज़िंदा हो गई। कैसे हुआ ये सब और क्या थी इसकी वजह तस्मिया, जानते हैं हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह अल्लाह तबारक व ताला के एक अजीमुशान और एक कामिल वली ज़मा गुज़रे हैं, जिन्होंने अपनी पूरी हयात तैयबा लोगों की भलाई, लोगों की रहनुमाई और तबलीग इस्लाम में वक्फ़ कर दी। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, आप सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने तबलीग इस्लाम के लिए जो काम सरअंजाम दिए वो उस दौर में कोई और ना दे सका। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बारगाह में ढेरों लोग आते और मुशर्रफ व इस्लाम होते, और इसी तरह आपकी करामातों के चलते भी बेशुमार लोग आपके मोतक़िद भी हुए, आपके अक़ीदतमंद भी हुए और आपसे फ़ैज़ हासिल करके दीन इस्लाम की अजीम नेमत से सरफराज हुए। नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि आप सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के ज़माने हयाती में एक मरतबा ऐसी करामत का ज़हूर हुआ जो यकीनन हैरत अंगेज़ थी। नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है जनाब तुकाराम वाकेकर नारायण दास के मुनीम थे और 30 साल से उन्हें खांसी का रोग बहुत ज़्यादा हो चुका था। ऐसी खांसी कि जिससे वो बहुत ज़्यादा परेशान थे। खांसते खांसते 3 साल से उनकी रातों की नींद हराम हो चुकी थी। एक बार सेठ साहब को किसी काम से वाकी जाने का मौका मिला। वाकी में सेठ नारायण दास का बगीचा था। बगीचे के बाहर एक पेड़ के नीचे अचानक उन्हें एक हस्ती जलवा नुमा दिखी। बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह उसी पेड़ के नीचे बैठे थे। वाकेकर साहब ने सोचा बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाह अलैह को चाय पहुंचाई जाए, इसीलिए चांदी के कप में चाय लेकर बगीचे से निकले तो सेठ साहब ने देख लिया और बोले, चांदी के कप में चाय लेकर कहाँ जाता है, शीशे के कप में ले जा। मगर वो सेठ की नज़र बचाकर चांदी के ही कप में चाय ले गए। बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने इशारे से ही कहा, जा, तेरा चांदी का कप नापाक हो जाएगा। वाकेकर साहब गिड़गिड़ा कर बोले, मैं कितनी मोहब्बत से चाय लाया हूँ, आप इसे पी लें। बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने चाय पी ली और पीने के दौरान बोले, अगर 30 साल पहले चाय ले आता तो इतने दिन परेशान ना होता, ना ही इतने दिन परेशान पड़ता, और एक चुटकी मिट्टी उठाकर उन्हें दे दी और बोले, इसे खा ले। वाकेकर साहब बड़े श्रद्धालु थे बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाह अलैह के। उन्होंने बड़ी श्रद्धा और मोहब्बत से वो मिट्टी फाँक ली और अल्लाह तबारक व ताला के फजलो करम से सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की करामत के चलते अल्लाह तबारक व ताला ने 30 साल की बीमारी जो वाकेकर साहब को लगी हुई थी वो ख़त्म कर दी, और इस तरह बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के अक़ीदतमंदों में और इजाफा हो गया। वाकेकर साहब की अक़ीदत भी बढ़ गई और उनकी 30 साल पुरानी खांसी भी ख़त्म हो गई। अल्लाहु अकबर। नाज़रीन मोहतरम, इसी तरह बयान किया जाता है कि एक अफ़गान बुज़ुर्ग सैयद जानशार अफ़गानिस्तान पहाड़ियों में इबादत करते थे। आप अल्लाह तबारक व ताला के बड़े ही इबादत गुजार बंदे थे। एक दिन वो उसी पहाड़ी इलाके में घूम रहे थे कि उनकी मुलाकात एक बहुत ही पहुँचे हुए अल्लाह के वली से हुई, एक बुज़ुर्ग से हुई। उनकी जलाल भरे चेहरे को देखकर वो उनकी तरफ मुतवज्जा हो गए। तभी बुज़ुर्ग ने शाह साहब से कहा, इन पहाड़ियों में क्यों भटक रहे हो, चलो वाकी चलो ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पास, वहीं आपको सब कुछ मिलेगा। शाह साहब उन बुज़ुर्ग से बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बातचीत करते हुए चलने लगे। थोड़ी दूर चलने के बाद बुज़ुर्ग अचानक से गायब हो गए। अब शाह साहब घूमते घूमते सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का पता पूछते वाकी जा पहुँचे। वाकी में बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की सूरत को देखते ही शाह साहब ने हैरत अंगेज़ तौर पर ये जान लिया कि असल में ये वही बुज़ुर्ग थे जो कि उस इलाके में मुझे मिले थे। अफ़गानिस्तान की पहाड़ियों में जिन बुज़ुर्ग से मेरा मुलाकात हुई थी, जिन बुज़ुर्ग ने मुझे रहनुमाई की थी, ये तो वही बुज़ुर्ग हैं।
اللہ اکبر۔ شاہ صاحب تاج الدین سرکار رحمۃ اللہ علیہ کے علاقے میں داخل ہو گئے۔ کافی عرصے تک بابا تاج الدین رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت کی، بعد میں بابا کے ساتھ شکردرہ آ گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سرکار بابا تاج الدین رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے آپ کو بھی بہت بڑا مقام عطا فرمایا۔ ناظرین محترم، ناگپور کی مشہور وحشیہ کسی بڑے مرض کی شکار تھی۔ حکیم اور ڈاکٹر اسے جواب دے چکے تھے۔ اسے ایسا مرض لگا تھا کہ وہ مرنے کی کگار پر تھی۔ وہ ڈھیروں ڈاکٹروں حکیموں کے پاس جا چکی تھی اور ان سے مدد طلب کر چکی تھی اور ان سے علاج ملاج بھی کرا چکی تھی۔ اس نے سوچا تھا کسی نہ کسی ڈاکٹر یا کسی نہ کسی حکیم سے مجھے ضرور فائدہ ہوگا، لیکن کسی بھی حکیم کسی بھی ڈاکٹر سے اسے فائدہ نہ ہوا۔ وہ جب مر گئی تو وہاں کے راجا نے سرکار بابا تاج الدین رحمۃ اللہ علیہ کے پاس خبر بھیجی، یہ کرنے کے لیے کہ مرنے والی کو جلایا جائے یا دفنایا جائے، کیونکہ وہ کسی کو بھی اپنا دھرم نہیں بتاتی تھی۔ آپ سرکار بابا تاج الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے پاس جیسے ہی یہ خبر پہنچی تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے جلال کے عالم میں فرمایا، کہاں گرجی مری نہیں ہے، وہ تو بھلا سوئی ہوئی ہے، اسے مرا ہوا کس نے کہہ دیا؟ لوگ اس کے لیے ارتھی تیار کر رہے تھے، مگر بابا تاج الدین سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بات سن کر ان لوگوں نے اپنا کام روک دیا، کیونکہ وہ جانتے تھے سرکار بابا تاج الدین رحمۃ اللہ علیہ جذب کے عالم میں جو بھی فرماتے ہیں وہ سچ ہو جاتا ہے، اور آج بھی اسی لیے وہ رک گئے تھے، کیونکہ انہیں معلوم نہیں تھا کہ سرکار بابا تاج الدین رحمۃ اللہ علیہ سے کون کی کرامت کا ظہور ہونے والا ہے اور کیسی کرامت ان سے ظہور ہوگی، اسی لیے وہ اپنا کام روک دیتے ہیں۔ بابا تاج الدین سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اب ایک سیوک کے ہاتھوں چائے بھجوائی کہ گرجی کو جا کر یہ چائے پلا دو، یعنی اس ویشیا کو جا کر یہ چائے پلا دو۔ سیوک نے تن کر کہا، گرجی چائے پی لو، بابا تاج الدین سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یہ چائے تمہارے لیے ہی بھجوائی ہے۔ اللہ اکبر۔ تیسری بار کی آواز پر اچانک وہ مرت ویشیا گرجی جس کا نام تھا وہ اٹھ کر بیٹھ گئی اور اس نے اپنے ہاتھوں سے چائے لی اور چائے پی لی۔ اٹھ کر باہر آئی اور پوچھا، بابا تاج الدین سرکار رحمۃ اللہ علیہ کہاں ہیں؟ بابا تاج الدین سرکار رحمۃ اللہ علیہ اسے سامنے آتے نظر آئے۔ گرجی ان کے پیروں میں جھک گئی، آپ کے قدموں میں گر کر معافی کی خواستگار ہوئی، اور اس نے اس کے بعد سارے الٹے سیدھے کام چھوڑ کر بابا تاج الدین سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بھکتی اپنا لی، یعنی ان کی مریدہ اور ان کی عقیدت مند بن گئی، اور اس کے بعد اس نے سارے گناہوں سے توبہ کر کے سچی راہ اختیار کر لی، اور اس کے بعد وہ دین اسلام پر بھی عمل کرنے لگی۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، یہ واقعہ ناگپور میں آج بھی اتنا مشہور ہے کہ ہر بابا تاج الدین سرکار رحمۃ اللہ علیہ کا چاہنے والا، ان کا عقیدت مند، یہ واقعہ الگ الگ انداز میں بیان کرتا ہے۔ سو ناظرین محترم، یہ تھی کرامت سرکار بابا تاج الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کامنٹ میں یا تاج ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمیں نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان اولیاء اللہ اور بزرگان دین کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔